आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुज़ूर वाला सवाल ये हुआ है, क्या नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार हासिल है? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियारात जो अल्लाह ने उनको अता फ़रमाए हैं, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी रहमत को कुछ इख्तियारात अता फ़रमाए हैं? सवाल ये हुआ है। हम अल्हम्दुलिल्लाह इसका जवाब जो है दलाइल की रोशनी में अता फ़रमाएंगे। सबसे पहली बात, सही मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, सफ़ा नंबर 109 है। एक इसका हदीस नंबर है 511, दूसरा है 510 और तीसरा नंबर सही मुस्लिम में ही 512 है और चौथा 513 है, पांचवा 514 है। पांचों नंबरों में से हर एक नुस्खे में ये हदीस इन नंबरों के हवाले से आप देख सकते हैं। जो नंबर भी आपका जो है लग जाए इनमें से, उसमें ये हदीस इस हदीस नंबर पे मौजूद है। सही मुस्लिम की रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी अबू तालिब जो थे, जिन्होंने नबी रहमत सल्लम की परवरिश करी, आपको जो है हर एक तकलीफ़ से बचा के रखा, तो उनके बारे में सवाल किया। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने, जब उनकी वफ़ात हो गई, कि अब्दुल्लाह अब्बास रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल, क्या आपने अबू तालिब को कुछ नफ़ा दिया? तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, वो तखनों तक आग में है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अबू तालिब तखनों तक आग में है, अगर मैं ना होता तो वो निचले तरीन दर्जे में होते। यानी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी ज़ात के साथ जो उन्होंने भलाई करी है ना अबू तालिब ने, उसकी वजह से वो तखनों तक आग में है, यानी उनके तखने आग में हैं, बाकी जिस्म उनका आग से बाहर है। लेकिन अगर मैं ना होता, यानी मेरे साथ भलाई ना की होती, तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते तो वो सबसे निचले दर्जे में होते जहन्नुम के। क्यों? क्योंकि उन्होंने तो बज़ाहिर मुझे देख लिया, मेरा मुशाहदा कर लिया, मुझे देख लिया, मेरी अज़मत को समझ गए, और उसके बावजूद भी मुझ पे ईमान लेके नहीं आए। सही मुस्लिम की रिवायत है, हदीस नंबर 511, 510, 514, 513, 512, सफ़ा नंबर 109, सही मुस्लिम की रिवायत है। तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर इख्तियार ना होता तो अबू तालिब को आप कैसे जहन्नुम से बाहर निकाल लेते? यानी सिर्फ तखने उनके आग में रहते, ऐसा कैसे हो सकता? तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार है, जभी तो आपने ऐसा किया। दूसरी रिवायत मुस्नद अहमद में मौजूद है, जिल्द 5 और इसका सफ़ा नंबर 25 है। मुस्नद अहमद जिल्द 5 सफ़ा नंबर 25, मकतबा इस्लामी से छपी है, बैरूत, मकतबा इस्लामी बैरूत असल। इसमें लिखा है कि एक साहब खिदमत रसूल में हाजिर हुए, यानी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए, आपकी बारगाह में हाजिर हुए और कहा कि मैं इस शर्त पर इस्लाम लाऊंगा कि सिर्फ 2 ही नमाज़ें पढ़ा करूंगा। तो नबी रहमत सल्लम ने उनसे ये बात कबूल फरमा ली, यानी नबी रहमत सल्लम ने उनको इजाज़त दे दी कि ठीक है, तुम 2 नमाज़ें पढ़ना, लेकिन तुम क्या है, इस्लाम लेके आ जाओ। तो इस्लाम लेके आ गए। तो अगर हुज़ूर पाक को इजाज़त नहीं है तो आपने 5 को 2 कैसे कर दिया? अगर आपको इख्तियार हासिल नहीं है, इसका मतलब आपको इख्तियार हासिल है, जभी तो आपने जो अल्लाह की तरफ से ये आपको फजीलत बख्शी गई है, तो आपको ये इख्तियार हासिल है, जभी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है 5 को 2 उनके लिए 5 को 2 कर दिया। लेकिन ये सिर्फ उनकी खुसूसियत थी, क्योंकि उनको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी थी। मुस्नद अहमद जिल्द 5 सफ़ा 25, बैरूत, मकतबा इस्लामिया, तो वहाँ पे जो है मौजूद है ये हदीस मुस्नद अहमद की। तीसरी हदीस मुस्नद अहमद, इससे पता चला कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार है, मतलब 5 को 2 कैसे कर दिया? आप सबने इख्तियार है, जभी तो किया ना। तीसरी हदीस मुस्नद अहमद हदीस नंबर 6863 है हमारे पास। इसमें अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे कि अचानक आसमान पर नज़र पड़ी। उन्होंने देखा कि एक फ़रिश्ता उतर रहा है। वो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगा कि, तो जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि ये फ़रिश्ता जब से पैदा हुआ है, ये उस वक्त से अब तक ज़मीन पर नहीं उतरा। यानी ये इससे पहले ये फ़रिश्ता किसी के लिए ज़मीन पे नहीं उतरा, लेकिन हुजूर के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आका कुरैशी हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उस फ़रिश्ते को भी ज़मीन पर उतार दिया जो किसी अम्बिया के लिए नहीं उतरा। इससे भी पता चला कि सबसे औला वाला हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आगे आइए, तो जब से पैदा हुआ है, जिब्रील अलैहिस्सलाम हुजूर को बताना, ये उस वक्त से अब तक ज़मीन पर नहीं उतरा। और वो फ़रिश्ता कहने लगा, यानी फिर वो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचा और कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ پیغام دے کر بھیجا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرشتہ بنا کر نبوت عطا کر، اگر آپ چاہیں تو آپ کو فرشتہ بنا کر نبوت عطا کر دیں یا اپنا بندہ بنا کر رسالت عطا کر دیں۔ تو جبریل علیہ السلام نے عرض کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رب کے سامنے تواضع اختیار کیجئے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ مجھے بندہ بنا کر رسالت عطا کر دے، یعنی میں جیسا بندہ ہوں تو مجھے اپنا عبد ہی رکھ، مجھے اپنا بندہ ہی رکھ۔ ورنہ اللہ کے نبی کو اللہ رب العزت نے اختیار دیا کہ اگر آپ چاہیں تو آپ کو جو ہے اللہ رب العزت نور کا بنا دے، یعنی آپ کو فرشتہ بنا کر نبوت دے دے اگر آپ چاہیں، تاکہ آپ ان تکالیف سے بچ سکیں جو انسانوں پہ آتی۔ لیکن اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بندہ رہنے کو ہی اپنے لیے قابل احترام سمجھا، یعنی ضروری سمجھا، بندہ رہنے پر ہی آپ نے توکل فرمایا، تواضع اختیار کیا۔ تو لہٰذا اس سے پتہ چلا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف قسم کے اختیارات اللہ نے دیے۔ مثال کے طور پہ 5 کو آپ نے 2 کر دیا نمازوں کو، اس بندے کے لیے جو آیا تھا آپ کے پاس۔ آپ نے ابو طالب جو کافر ہیں، جو کافر ہیں، لیکن ان کو کیونکہ انہوں نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھلائی کری، اس لیے اللہ نے حضور کی وجہ سے، حضور نے کہا میری وجہ سے ان کو جو ہے جہنم کے سب سے اونچے درجے پہ رکھا گیا، اگر میں نہ ہوتا تو سب سے نچلے درجے میں ہوتے۔ اس سے وہ پتہ حضور کو اختیار حاصل ہے۔ تیسرا، وہ فرشتہ جو کسی کے لیے نہیں اترا، صرف میرے نبی کے لیے اترا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرے نبی کی شان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے اترا، اور آپ کو کیا کہنے لگا کہ اگر آپ چاہیں تو فرشتہ بنا دے اللہ آپ کو، تاکہ آپ کو نبوت دے دے فرشتہ بنا کے، اور چاہیں تو آپ بندے رہیں۔ تو اللہ کے نبی نے تواضع اختیار کر کے کہا نہیں، مجھے بندہ ہی رہنا ہے، مجھے بندہ ہی رہنے میں جو ہے تواضع ہے۔ تو آپ نے بندہ رہنے کو قبول فرمایا، تو لہٰذا آپ کو اختیار دیا گیا، چاہے تو نور بن کے نبوت لے لیں، چاہے بندہ بن کے۔ تو اللہ کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے بندہ بنا کر ہی جو ہے نبوت جو ہے عطا کری، آپ ہی کے اختیار کے مطابق، تو کہ آپ کو اللہ نے چوائس دی، لیکن آپ نے جس چوائس کو قبول کیا اسی پہ اللہ رب العزت نے آپ کے اس کو جو آپ کا فرمان تھا اسی پہ اللہ رب العزت نے آپ کو وہ چیز بخش دی، یعنی بندہ رہنا آپ کو پسند تھا، بندہ ہی رکھا، بندہ رکھ کر ہی نبوت عطا فرمائی۔ یہ دیکھیں تیسرا اختیار دیا گیا، کتنے اختیارات اللہ کے نبی کو دی گئے۔ پھر اس کے بعد ایک بات اور کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بڑی واضح عزیز ابو داؤد وغیرہ کی کہ آپ نے فرمایا کہ اگر میں چاہتا تو اپنی امت میں مسواک کو فرض کر دیتا، لازم کر دیتا، اگر میں چاہتا تو میں لازم کر دیتا، مگر میں نے اپنی امت کی دشواری کے سبب اس کو فرض اور واجب نہیں کیا۔ کتنی بڑی بات ہے، یعنی مسواک کو بھی اگر آپ چاہتے تو وضو میں فرض واجب کر دیتے۔ اس سے بھی پتہ چلا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیارات حاصل ہیں، اگر نہیں ہوتے تو آپ ایسی بات کیوں کرتے؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار حاصل۔ اس سے ہمارا دوسرا مسئلہ بھی ثابت ہوا، مسئلہ اس میں ایک اور نکلا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، نور نہیں ہے۔ سورہ کہف کی جو آیت ہے نا، انما انا بشر مثلکم یوحی الیہ، کہ بے شک میں تو تمہاری جینس میں سے بشر ہوں، حضور کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ کہف کی آخری آیت ہے۔ تو اس میں آپ نے فرمایا کہ میں تو تمہاری جینس میں سے بشر ہوں، آخری آیتوں میں سے سورہ کہف کی۔ تو اس میں بھی بریلوی حضرات بعض اوقات جو ہے وہ الٹی سیدھی جو ہے اپنی منطقی چلاتے ہیں، لیکن یہاں سے بھی ثابت ہو گیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا کہ میں بندہ ہی رہنا چاہتا ہوں۔ تو پتہ چلا حضور نور نہیں ہے، کیونکہ نوری مخلوق فرشتے ہیں، انسان نوری مخلوق نہیں ہے۔ تو اللہ نے اختیار دیا تو آپ نے مٹی کا بندہ بننے میں ہی اپنے لیے فضیلت جانی اور اس کو اختیار کر لیا۔ اس سے بھی ہمارا یہ مسئلہ بھی واضح ہو گیا کہ حضور بشر ہیں، نور نہیں ہے۔ نور آپ کا علم ہے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے، جس علم نے جہالت کے اندھیروں کو مٹا دیا اور علم کی روشنی سے انسانیت کو انسان بنا دیا۔ یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے۔ جزاکم اللہ خیرا۔